अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। तनाज़ा कश्मीर पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की पेशकश का इयादा करते हुए अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कहा है कि वो मसले कश्मीर के हल के लिए भरपूर कोशिशें करेंगे। भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के ज़िले बारामूला में सिक्योरिटी फोर्सेस और मुश्तबा अस्करियत पसंदों के दरमियान झड़प में एक शख्स हलाक, जबकि फायरिंग के तबादले में एक सिक्योरिटी एहलकार की हलाकत की भी इत्तलात मिली हैं। भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में सड़कों पर अब थोड़ी बहुत ट्रैफिक चलना शुरू हो गई है। गुज़श्ता रोज़ से रुकावटें हटा ली गई हैं, लेकिन अब भी वहाँ भारी तादाद में पुलिस और फौज के जवान मौजूद हैं और स्कूल और दुकानें अब भी बंद हैं। पाकिस्तान ने मंगल के रोज़ ये ऐलान किया कि वो भारत के साथ कश्मीर के तनाज़े को आलमी अदालत इंसाफ में लेकर जाएगा। पाकिस्तान की हुकूमत ने कश्मीर से मुताल्लिक बयान देने वाले अपने शहरियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स की बंदिश पर ट्विटर की इंतजामिया से राब्ता किया है और बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने कश्मीर को पाकिस्तान और भारत के दरमियान बाहमी मसला करार देते हुए इसे मुज़ाकरात के जरिए हल करने पर जोर दिया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अफगानिस्तान से मुताल्लिक अमरीका और तालिबान के दरमियान अच्छी बातचीत जारी है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये खदशा जाहिर किया कि अमरीकी फ़ौज के इनखला का मुआहिदा खटाई में पड़ सकता है। काबुल के शादी हॉल में बम धमाके में मरने वालों की तादाद 80 तक पहुंच गई है। सूडान के चोटी के जनरल ने फौजी सिविलियन काउंसिल के सरबराह की हैसियत से हलफ उठा लिया है। अमेरिका और जनूबी कोरिया के दरमियान फौजी मशकों का ताज़ा तरीन दौर ख़त्म हो गया है और अमरीकी महकमा ख़ारजा ने $8 अरब के F-16 तैयारों की ताइवान को मुमकिना फ़रोख्त की मंजूरी दे दी है। ये थी वो शह सुर्खियाँ जो हमने आपके लिए पेश की। तफसील कुछ देर के बाद। और खबरें अब तफसील के साथ। तनाज़ा कश्मीर पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की पेशकश का इयादा करते हुए अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कहा है कि वो मसले कश्मीर के हल के लिए भरपूर कोशिशें करेंगे। व्हाइट हाउस में मंगल को सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि इख्तितामी हफ्ता उनकी फ्रांस में भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात होगी, जिसके दौरान वो कश्मीर का मामला उठाएंगे। उन्होंने कहा कि ज़रूरत इस बात की है कि कशीदगी को कम करने की कोशिश की जाए, जिसके लिए ज़रूरी है कि दोनों फरीक मुज़ाकरात की मेज़ पर आएं। सदर ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से भी हाल ही में उनकी मुलाकात हो चुकी है। इससे कबल भी सदर ट्रंप पाकिस्तान और भारत के दरमियान मामलात सुलझाने की पेशकश कर चुके हैं। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के ज़िले बारामूला में सिक्योरिटी फोर्सेस और मुश्तबा अस्करियत पसंदों के दरमियान झड़प में एक शख्स हलाक, जबकि फायरिंग के तबादले में एक सिक्योरिटी एहलकार की हलाकत की इत्तलात भी मिली हैं। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक शिमाली कश्मीर के ज़िले बारामूला में होने वाली इस झड़प को हुक्काम कश्मीर की नीम खुद मुख्तार हैसियत ख़त्म होने के बाद पहला पुरतशद्दुद वाक़या करार दे रहे हैं। झड़प में एक सिक्योरिटी एहलकार के जख्मी होने की भी इत्तलात हैं। भारतीय हुकूमत की जानिब से कश्मीर की आईनी हैसियत में तब्दीली पर भारतीय कश्मीर में अस्करियत पसंदों ने मुसल्लह जद्दोजहद जारी रखने का ऐलान किया है। भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में सड़कों पर अब भी थोड़ी बहुत ट्रैफिक चलना शुरू हो गई है। गुज़श्ता रोज़ से रुकावटें हटा ली गई हैं, लेकिन वहाँ अब भी भारी तादाद में पुलिस और फौज के जवान मौजूद हैं। स्कूल और दुकानें अब भी तमाम के तमाम बंद पड़ी हैं। मंगल के रोज़ भारत के ज़ेरे इंतज़ाम जम्मू कश्मीर की हुकूमत ने ऐलान किया था कि उन इलाकों में जहाँ प्राइमरी स्कूल खोले गए हैं, वहाँ अब मिडिल स्कूल भी खोल दिए जाएंगे। इस बारे में हमारी साथी रितिल जोशी ने एक रिपोर्ट भेजी है जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान ने मंगल के रोज़ ये ऐलान किया कि वो भारत के साथ कश्मीर के तनाज़े को आलमी अदालत इंसाफ में लेकर जाएगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक मकामी टेलीविज़न चैनल को बताया कि पाकिस्तानी हुकूमत ने इस मामले के तमाम कानूनी तकाज़ों पर गौर व खौस के बाद ये मामला आलमी अदालत इंसाफ में ले जाने का उसूली फ़ैसला कर लिया है।
ان کا کہنا ہے کہ بھارتی کنٹرول والے کشمیر میں 16 روز سے کرفیو جاری ہے، وہاں لوگوں کی زندگی کو اجیرن بنا دیا گیا ہے۔ بھارت وہاں مسلم اکثریت کو اقلیت میں بدلنا چاہتا ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بھارت دنیا کو حالات معمول پر ہونے کا تاثر دے رہا ہے، جبکہ صورتحال اس کے برعکس ہے۔ پاکستان کی حکومت نے کشمیر سے متعلق بیان دینے والے اپنے شہریوں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی بندش پر ٹوئیٹر کی انتظامیہ سے رابطہ کیا ہے۔ وزیراعظم کے ترجمان برائے ڈیجیٹل میڈیا ارسلان خالد نے تصدیق کی ہے کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ٹوئیٹر کے علاقائی دفتر میں سرکاری سطح پر شکایت دائر کرتے ہوئے اکاؤنٹس معطل کرنے کی وضاحت مانگی ہے۔ بھارت کے وزیراعظم نریندر مودی نے برطانوی ہم منصب بورس جانسن سے ٹیلی فونک رابطہ کرتے ہوئے کشمیر کی حالیہ صورتحال پر گفتگو کی ہے۔ اس موقع پر برطانوی وزیراعظم نے کشمیر کو پاکستان اور بھارت کے درمیان باہمی مسئلہ قرار دیتے ہوئے اسے مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پر زور دیا ہے۔ برطانوی وزیراعظم بورس جانسن کا کہنا تھا کہ برطانیہ کشمیر کے معاملے کو ایک ایسے مسئلے کے طور پر دیکھتا ہے جو پاکستان اور بھارت کے درمیان ہے، جسے باہمی مذاکرات سے ہی حل کیا جانا چاہیے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق بھارتی اور برطانوی وزرائے اعظم کے درمیان منگل کو ہونے والی اس گفتگو میں لندن میں بھارتی سفارت خانے کے باہر ہونے والے احتجاج پر بھی بات چیت ہوئی۔ گزشتہ ہفتے لندن میں بھارت کے یوم آزادی کے موقع پر سینکڑوں افراد نے بھارتی سفارت خانے کے باہر کشمیر کی ریاستی حیثیت کے خاتمے کے خلاف مظاہرہ کیا تھا۔ شرکاء نے پاکستان اور کشمیر کے پرچم اٹھائے ہوئے تھے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ افغانستان سے متعلق امریکہ اور طالبان کے درمیان اچھی بات چیت جاری ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ امریکی فوج کے انخلا کا معاہدہ کھٹائی میں پڑ سکتا ہے۔ منگل کو وائٹ ہاؤس میں رومانیہ کے صدر سے ملاقات کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ افغانستان سے فوجی انخلا کا معاہدہ خود ان کے یا طالبان کے لیے قابل قبول بھی ہوگا یا نہیں۔ صدر ٹرمپ کا بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب افغانستان کے لیے امریکہ کے نمائندے خصوصی زلمے خلیل زاد منگل کو قطر کے دارالحکومت دوحہ روانہ ہوئے ہیں، جہاں وہ طالبان کے ساتھ مجوزہ امن معاہدے پر دوبارہ بات چیت کریں گے۔ کابل کے شادی ہال میں بم دھماکے میں مرنے والوں کی تعداد 80 تک پہنچ گئی ہے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نصرت رحیمی نے بدھ کے روز یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا کہ ہفتے کی رات زخمی ہونے والوں میں سے 17 افراد نے ہسپتال میں دم توڑ دیا، جس کے باعث مرنے والوں کی تعداد 80 تک پہنچ گئی۔ داعش نے اس بم دھماکے کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ طالبان کے ایک سابق عہدیدار اکبر آغا نے بتایا ہے کہ امن معاہدہ طے پانے کے بعد افغانستان میں امریکی فوجوں کی موجودگی کا معاملہ دوحہ بات چیت کے نویں دور میں زیر بحث آئے گا۔ اکبر آغا کا کہنا تھا کہ معاہدہ ابھی طے نہیں پایا ہے اور دونوں فریق دستخطوں سے پہلے رہ جانے والے امور پر مذاکرات کریں گے۔ سفیر خلیل زاد نے بھی ایک ٹوئیٹر پیغام میں کہا ہے کہ ان کی پہلی منزل دوحہ ہوگی، جہاں وہ باقی ماندہ مسئلوں پر بات کریں گے۔ سوڈان کے چوٹی کے جنرل نے فوجی سویلین کونسل کے سربراہ کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے، جو آئندہ انتخابات تک ملک کا اقتدار سنبھالے گی۔ سرکاری خبر رساں ادارے سنا نے اطلاع دی ہے کہ جنرل عبدالفتاح البرہان نے بدھ کے روز حلف اٹھایا۔ ان کے ساتھ 11 رکنی کونسل نے بھی حلف اٹھایا۔ نامزد وزیر اعظم عبداللہ حمدوک دن کے اختتام تک حلف اٹھا لیں گے۔ برہان اس فوجی کونسل کے سربراہ بنے تھے جس نے اپریل میں طویل عرصے سے برسر اقتدار عمر بشیر کا تختہ الٹ کر اقتدار سنبھالا تھا۔ نئی کونسل فوجی لیڈروں اور ان احتجاجیوں کے درمیان شراکت اقتدار کی بنیاد پر تشکیل دی گئی ہے جو سول قیادت والی حکومت کا مطالبہ کر رہے تھے۔ امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان فوجی مشقوں کا تازہ ترین دور ختم ہو گیا ہے۔ شمالی کوریا کے لیے امریکہ کے چوٹی کے مندوب سول میں ہیں اور شمالی کوریا کے ساتھ طویل عرصے سے تاخیر کا شکار کاروباری سطح کی بات چیت کے لیے ہر چیز موزوں ہے اور تیار ہے سوائے شمالی کوریا کے۔ شمالی کوریا کے خصوصی نمائندے اسٹیفن بیگن نے جو 3 روزہ دورے پر سول پہنچے ہیں، کہا کہ جیسے ہی اپنے شمالی کوریا کے ہم منصب سے کوئی اشارہ ملتا ہے، ہم بات چیت شروع کر سکتے ہیں۔ اور امریکی محکمہ خارجہ نے $8 ارب کے F-16 طیاروں کی تائیوان کو ممکنہ فروخت کی منظوری دے دی ہے۔
چین کی جانب سے اس پر سخت رد عمل ظاہر کیا گیا ہے اور چین نے دھمکی دی ہے کہ وہ اس سودے میں ملوث فرموں پر اقتصادی پابندیاں عائد کر سکتا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔